माह ज़िलहज शरीफ जैसे ही करीब आता है, कुर्बानी के अय्याम, हज के अय्याम और उनकी यादें ताज़ा हो जाती। उम्मत मुस्लिमा का अल्हम्दुलिल्लाह एक ख़ास वलवला और एक ख़ास ज़ौक़ होता है इस्लामी शायर के लिए, और लोग बड़ी तवज्जो से और बड़ी जद्दोजहद से, बड़ी कोशिश और काविश से इस्लामी इबादात बजा लाते हैं। ज़ाहिर है कि हम सब इंसान हैं, इंसानों में कमज़ोरियाँ होती हैं, बहुत सारी जगहों पे बहुत सारे मामलात में सुस्ती भी हो जाती है, और बाज़ औक़ात ऐसा होता है कि बावजूद कोशिश के और बावजूद चाहत के बाज़ इबादात की वो रूहानियत जो ख़ास होनी चाहिए, जिसके अंदर इंसान के जज्बात ज़्यादा से ज़्यादा बावजू होने चाहिए, उनमें कहीं कमज़ोरी रह जाती है। ये जो कुर्बानी है, ये महज अल्लाह ताला की रज़ा के लिए जानवर को ज़िबा करना है। ज़ाहिर है उसके लिए ज़रूरत होती है कि कुछ लोग उससे पहले जानवरों को पालें, उनकी परवरिश करें, फार्मिंग करें, फिर उसके बाद वो उसे ला के फ़रोख्त करें, ख़रीदने वाला भी उसे खुशदिली से ख़रीदे, फिर उसको ज़िबा करे। ये सारी ज़रूरियात हैं, ज़रूरत के मुताबिक इस काम को करना और उससे मुनासिब नफ़ा कमाने में हर्ज नहीं, लेकिन कुर्बानी को कमर्शियल ना बना लिया जाए, इसकी रूह को समझा जाए। जो लोग बड़े ज़ौक़ से, शौक़ से, तवज्जो से, मोहब्बत से जानवर लाते हैं और ला करके वो फ़रोख्त करते हैं, और फिर वो अपनी ज़ुबान से कह रहे होते हैं कि ये सुन्नत इब्राहीमी अलैहिस्सलाम है और इसको अदा करने के लिए हमने बड़े शौक़ से जानवर को पाला है, उनसे छोटा सा सवाल ये है कि कुर्बानी को आपने सुन्नत कहा या ज़्यादा से ज़्यादा वाजिब कहा, तो कुर्बानी तो वाजिब और सुन्नत है, तो नमाज तो फ़र्ज़ है। तो जितने लोग कुर्बानी का जानवर पाल रहे हैं या बेच रहे हैं या इस सुन्नत की अदायगी में लोगों की मुआवनत कर रहे हैं, वो भी इस पर गौर करें। और जो आदमी समझता है कि मैं मालदार हूँ और मेरा हक बनता है कि मैं एक से ज़्यादा कुर्बानियाँ दूँ और मैं बड़ा जानवर लूँ और फरबा और ख़ूबसूरत जानवर ख़रीद करके लाऊँ और अल्लाह ताला के हुजूर में पेश करूं, तो उससे भी सवाल ये है कि आप जिस ज़ौक़, जिस शौक़, जिस मोहब्बत से ये काम कर रहे हैं, ये काबिल सताइश भी है, काबिल तारीफ़ भी है और बड़ा उम्दा है। पर ये भी तो सोचिए कि आप पक्के नमाजी भी हैं कि नहीं। इसलिए कि कुरान मजीद ने जहाँ जिक्र किया है ना कुर्बानी का, वहाँ पहले नमाज का जिक्र किया है। फसल्लि लिरब्बिका वन्हर, अपने रब के लिए नमाज पढ़ें और कुर्बानी करें। तो क्या आप शरीयत की तरजीहात को भी समझ रहे हैं? यहाँ के सिर्फ आपका ख्याल ये है कि चूंकि मैं मालदार हूं तो अब मैंने कोई चंद मोटे ताजे जानवर ज़िबा न किए तो लोग क्या कहेंगे। तो इससे जब तक हम नहीं निकलते कि हमें सोसाइटी में अपना कद ऊंचा करना है और हमें मुआशरे में अपने वजूद को साबित करना है और हमें अपनी बका की जंग लड़नी है, तो वो जो खास अल्लाह ताला की रिज़ा है वो नहीं हम हासिल कर पाएंगे। फिर इसी तरह का मामला हज बैतुल्लाह का है। अपने गुनाहों की माफ़ी के लिए इंसान हज की हाजिरी के लिए जाता है, और नबी करीम अलैहिस्सलाम ने एक नई जिंदगी की खुशखबरी दी है। हुजूर फरमाते हैं, जो हज कर आया वो इस तरह है जैसे आज ही माँ के पेट से पैदा हुआ, इसके जिम्मे कोई गुनाह बाकी नहीं रहा। तो अब आप एक बात को समझिएगा कि ये बंदा जा रहा था अल्लाह के हुजूर गुनाहों की माफी के लिए। फिर समझें आप एक बात को, आप एक जगह जाते हैं कि मैं माफी मांगने जा रहा हूँ, फला आदमी के साथ मैं सुलह करने जा रहा हूँ, मिसाल दे रहा हूँ, मुझे एहसास है इस बात का कि उसकी कोई गलती नहीं, सारी गलतियां मेरी हैं, आम इंसानों में बात। और मैं आज मुझे एहसास हो गया है कि मेरा बड़ा भाई या मेरा वालिद या मेरा चचा या मेरा कोई बुजुर्ग, मुझसे उसके हुकूक अदा करने में कोताही हो गई, गलती हो गई, सुस्ती हो गई और फलां जगह मुझसे ज्यादती भी हो गई उनके मामले में। अब मुझे एहसास हुआ है और अब मैं जा रहा हूँ उस शख्स से माफी मांगने।
اور میں رو بھی رہا ہوں، میں تڑپ بھی رہا ہوں، میرے اندر احساس بھی ہے، اور میں سوچتا ہوں یار اتنے عظیم رشتے کے ساتھ میں نے یہ کیا۔ تو اب وہ معافی مانگنے کے لیے جب میں گھر سے نکلوں گا تو کیا میں سب سے پہلے ایک سیلفی بناؤں گا کہ میں چچا سے ابا سے معافی مانگنے جا رہا ہوں، تو یہ میری جاتے ہوئے پہلی سیلفی۔ پھر اس کے بعد رستے میں بھی میں 2-3 شارٹس بنا کر کے فیس بک پہ ڈالوں گا کہ میں جا رہا ہوں معافی مانگنے فلاں آدمی کے ساتھ۔ تو لہٰذا یہ میرے 2-3 شارٹس ہیں اس لیے کہ میں آج ان سے معافی، اور جب میں معافی مانگ رہا ہوں تو میرا خیال ہے کہ وہ چاچا بڑا خوش ہو رہا ہوگا، 2 آدمی میری ویڈیو بنا رہے ہوں گے کہ جناب میں معافی مانگ رہا ہوں، اور ابا بڑے راضی ہو رہے ہوں گے اور بڑے خوشی کا اظہار کر رہے ہوں گے کہ نہیں بیٹا یہ ٹھیک ہے، یہ معافی ایسے ہی مانگنی چاہیے تھی جو حق ہے، ایسے معافی ہوتی ہے۔ یہ بندے تو اللہ سے بلا مثال و بلا تشبیہ، بندے تو اللہ سے معافی مانگنے جا رہے ہیں جو حج کرنے جا رہے ہیں۔ یا اللہ بھول گئے تھے، غلطیاں ہو گئیں، تیری نعمتیں زیادہ تھی، عبادت نہیں کر سکے، جتنا ہمیں پتا تھا ہم عمل نہیں کر سکے، جتنا ہمیں چاہیے تھا اتنا ہم تیرے حضور بندگی کے آداب بجا نہیں لا سکے۔ ان کو تو روتے تڑپتے ڈرتے سہمتے اللہ کے حضور معافی کا تصور پیش کرتے، اس کی رحمت کی امید رکھتے آگے بڑھنا چاہیے، لیکن یہاں حال یہ ہے کہ جناب وہ کیا سیلفی ہے اور کیا ویڈیو ہے اور کیا آنا ہے اور کیا جانا ہے اور کیا دیگیں پک رہی ہیں اور کیا جناب اعلانات ہو رہے ہیں اور کیا جناب ذوق ہو رہا ہے، اور یہ نکل گئے اور یہ جہاز پہ بیٹھ گئے اور یہ سفر شروع ہو گیا اور یہ اس سے اتر آئے۔ چلیں کسی حد تک آپ کر لیں یہ کام، لیکن یہ انداز اس شخص کا نہیں ہے جو معافی مانگنے جا رہا ہے، اس کا انداز کچھ اور ہوتا ہے۔ یعنی امام حسن اور امام حسین رضی اللہ تعالیٰ عنہما دونوں بھائیوں نے 25 حج کیے ہیں مدینہ منورہ سے پیدل مکہ مکرمہ جا کے۔ تو امام حسین نے امام حسن سے کہا کہ 1 سال آپ کی صحت مبارک کچھ تھوڑی کمزور ہے تو سواری پہ نہ بیٹھ جائیں، سواری پہ بیٹھ کے چلتے ہیں، حرج بھی کوئی نہیں، اور یہ کہ اس میں کوئی شریعت میں کہیں کوئی پابندی بھی نہیں اور مسئلہ بھی نہیں۔ تو امام حسن فرمانے لگے حسین یہ بتا کہ مجرم جب عدالت جاتا ہے تو اعزاز کے ساتھ جاتا ہے، شان و شوکت کے ساتھ جاتا ہے، جب وہ معافی مانگنے جاتا ہے تو اس کا انداز کیا ہوتا ہے؟ تو فرمایا میں تو عاجزی کے ساتھ جا رہا ہوں۔ آپ دیکھیے نا حاجیوں کی کیفیت اللہ کو کون سی پسند ہے۔ اسلام اجلے لباس کا قائل ہے، دھلے لباس کا قائل ہے، خوشبوؤں کا قائل، لیکن 8 ذی الحج کو حاجی نے احرام باندھا ہے، اور جو حج کران والے ہیں انہوں نے شاید کچھ دن پہلے سے بھی باندھ لیا۔ اب وہ 8 بھی ایک میدان میں رات گزری ہے اور 9 کے دن وہ چلے گئے ہیں عرفات میں، اور 9-10 کی درمیانی رات بھی مزدلفہ میں گزر گئی ہے، اور وہاں کی ریت بھی سر میں پڑی ہے اور کپڑوں پہ پڑی ہے، اور یہ روٹین بھی نہیں ہے لوگوں کی اس طرح 2 چادریں باندھ کے رکھنے کی، لیکن یہ انداز وہ ہے جو رب کو پیارا بڑا ہے۔ مالدار ہے، کروڑ پتی ہے، ارب پتی ہے، اس کے پاس سینکڑوں سوٹ ہیں، پہننے کے لیے باری نہیں آتی آج کون سا جوڑا پہنوں، لیکن اتار کے ایک لباس پہن لیا ہے۔ حضور فرماتے ہیں، رب فرشتوں سے فرماتا ہے یہ جو میرے بندے آئے ہیں یہ کدھر آئے ہیں؟